साहब के YouTube चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए और इनके ताज़ा बयानात के जरिए अपनी इल्मी, इस्लाही और फिक्री अबियारी करते रहिए। सलातो व सलाम एवा तोहफा वेर कवी चे दे मुतरा एवा तोहफा देर निका दासे तोहफा देर कवा का चेरे दे तो सेमरा गुनाही नवी तो कड़ी वी अल्लाह भी तो तमाफ कवी का सगीरा विली नेवी का कबीरा विली नेवी का कसदन विली नेवी का खतान विली नेवी का पटा विली नेवी का जवाता मुंदी विली नेवी ऐसो पटा जवाता किस्म नवी यो साला यो गुनाह को जवाता मुंदी भी खलक में भी नहीं और यो साला दास्ता क्या पट शैतानात को चुगल खोरदा पट लगिया भी नो दासे गुनाही नश्ता क्या यो साला जवाता है को खलक न शर्मी यो पटा मुंदे लगिया भी यो कबीरावी गान गोनावी यो वाड़ी काईवी दा सेमना गोनाईना कड़ीवी पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम में तो फरमाई कि तो तबे अल्लाह टोल गोनाईना माफ को दास तोहफा गोड़े कि तवेशा आवे तब यही आबास या रसूलुल्लाह वीरे न गोड़ा अतवशा कि दा किम अमाल दा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम में तवी सलात तस्बीह अलमीज़ा सलवेरा का तमीज़ा नवी के पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई कि तरीका दागा दो चिकी मसड़ाई दागा पजवन से उरेजोना कराइशी उरेजोना दायको खबरेजोना नेवी पजिमा से दायको का पजिमा से नेवी पमिया से दाको का पमिया से नेवी पकुल से दाको का पकुल से नेवी यो वर्ता बिया प उमर बर खुदा यो वर्ता वको अल्लाह गुनी ने वसर मफकवी और बदा खबर हमें शाकिया नहीं शिकड़ाई शोबान ने शिप शिकड़ाई बदा मुझे मिश काफिर की जो गुनंगोरिश दी कि पैगंबर पर खबर मुझे मिशा शोबा वकी तिरमिज़ी बुदाऊद दे किताबे दे हदीस के किताबे दा हदीस रोवड़े बुखारी रोवड़े दा मुस्तनद हदीस ता न पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई चा तरीका दा जो सलाई सलवेरा कता सलात तस्बीह दल मंज़ा नियात वकरो कि नियात में वकरो दखलो साल मंज़ा सलवेरा काता सलात तस्बीह मीस का पदे हाजिर वक्त खास खुदाई लरा मख मिलरी दे हनकबे शरीफे बतरा बंदे अल्लाह अकबर कोई वह खबर जाके दरे वक्त नदी के पास नहीं कीजी यो गुरमस्तर का चकला और वखीजी देता तो लोग आफ्ताब आई सूरज निकलने का वक्त और यो दा जवान चकला दे द्वेलत बजना वसा तर दे द्वेलती में पेरे दस चकला गुरमस्तर का मियाँ आसमान तरोशी और यो चकला गुरमस्तर गाड़ी बीजी ता गुरूब आफ्ताब आई सूरज डूबने का वक्त दादरई वक्त से ने कीजी दिन अलावा हर टीम कीजी और दान कीजी पर रमज़ान से हर वक्त कीजी इस दाम या से वच्चा मुबारक मियाश तो नो दागा तरीका व शालिदो के सड़ाई नियत वतरी नियत नमदा अल्लाह अकबर वको सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक दादुविल ए दिगना बदा पिंजल सूरा आगा सलात तस्बीह कलिमा सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह दागा कलिमा पिंजल सूरा हुई सटेम ती देखा सुबहानक अल्लाहुम्मा वला इलाहा गैरुक न बदा या न बदा वज़ु बिल्लाह शरीको बिस्मिल्लाह शरीको अल्हम्दु हुई अल्हम्दु न बदा सूरात हुई ए सूरात ना बादा बिया अल्लाह सूरा बे बिया दागा जी के यो हुई ओ कियाम पर हालात से बिया देना बादा कला चे रुकू तलुड़शी वो रुकू से बिया अल्लाह सूरा हुई सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह अवल सलाई दागा तस्बीहात हुई या द्रई अखबल पल मंजर से देना बादा बिया दा हुई अल्लाह सूरा बिया देना बादा समी अल्लाहु लिमन हमिदा वदरिजी रब्बना लकल हम्द दा दिकई बिया बे अल्लाह सूरा हुई दा कलिमा बोई द्रेमा कलिमा देना बादा बिया चकला सुजदे तो लोटशी अल्लाह अकबर पर सुजदा से सुबहान रब्बिल आला द्री रहुया कहना मखशोये बिया जायज़ी खौफ का हाली की कि बेहतर खबर दागा दो चे अवल अखपल मीज़ा पीरा का दिन बादा दशाई पशोया सुबहान रब्बिल आला सुबहान रब्बिल आला सुबहान रब्बिल आला दागा दिके इला सुरा बिया हुया देना बादा बियार चक्षा तो जलसा से ब्या लासवरा हुआ
الله اکبر وکي شنه دوه سجده په میان شي لاس ورویا بیا دینه بعد دویمه سجده ته لوټ شه سبحان ربی الاعلى او یا تسبیحات دینه بعد بیا لاس ور بیا ویا په هر رکعت شي 75 بار خو اول ورد ولا اله غیرک نه بعد 15 سور دي نه ټول لاس سور دي او کچانا په 15 شي پته شو لاس یو ول څه خاطر شو چاکیم دینه پته دا چې بل ټیم تسبیحات تر دریمي لکه پر رکوع شي یا په سجدا شي یا په پاغه ټیم باندې بیا ویل شي جلسه شي په کوماشه په ونه حالت شي ویل شي او یو سړی سرنګي ویای که یو سړی خاطر کیږي په شي علماء لیکلي دي چې په غوته باندې بیا خدا سي ماویا چې ته داس پوښه کې دینه بیا عمل کثیر جوړیږي دا خیر ته داس کاو زیر ور کوا غوته ته داس یو سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ا دې لشي غاته غوته ته زیر ور کم عملی بیا نه مدا بیا بیا د بل تل شي زیر ور کابه بل ته بیا دنه داسې 15 12 دا د سبحان اللهم نبدا ولا اله غیرکنا الحمدنا مخشي نه ټول لاس سورا کا کنه پتی شي خیر دا بیا بل غاشده وي خو پر آکاش به 75 پیرا کوي شاه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سوي ته یو دا طریقہ عبد الله ابن مسعود وشالیدو ایوا بل طریقہ د الش کی مشکله دو خدا طریقہ د مشت په لکه خلق دا ډیر کو نو د مې عزتمنه مبارک میاشتو د شعبان میاشتو لاسام دو لاسام تاریخ تا دا میاش په پیغمبر سلام په عبادت تر ولا دا د رمضان د پر یو ټریننګ د چې می دا په حاصل کی زنینه په بالات کی رجه په شونسی نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې جنې ولې دا عبادت په شکړو بیا مو ذهن ته دا حدیث رغلو د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې خپل ترته وشای چې د مترا ککړای شي هر ورځی کا کانه شي کړای بیا په جماشي ورتا کا په جماشي نه په میاشه کا په میاشه نه په کول شي کا په کول شي نیوی عمر برخو یو ورته وکا نو په چار دا د امید اتمنه 5 منټ یا 10 منټ پلاګي چې میج هر اوريز دی معمول ایسا نشری کی چې میج رمضان ته په بلاد باشي کاسه غلطی ملتی وی سړی امام نه پښتنه وکړو عالم نه پښتنه وکړو چې مو دا طریقہ وکړه دا غلطی په شروع نو میشته به رمضان ته اول نه بلاد وی نو په چار دا د پیغمبر سلام فرمایي چې لوی ګناینا کا صغیرا دې کړی وی کا کبیره دې کړی وی کا په پټه وی کا په جوات وی کا قصدن وی کا خطا ان وی ان ټول ګناہ نه به الله معاف کو के नीचे सब्सक्राइब के बटन पे क्लिक करें बेल के आइकॉन पे क्लिक कीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।